वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ इस कोर्स के लिए, बल्कि इस कोर्स के 6 लेसन के ज़रिए। इस कोर्स में पूरे जब आप कर लेंगे इंशाअल्लाह तो आप ऑफ कोर्स पूरा नमाज समझेंगे, लेकिन ये कि इसके पहले 6 लेसन हम करेंगे इंशाअल्लाह, ये बताने के लिए। और इसमें सूरह फातिहा भी है और अजान भी है और बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ ग्रामर्स भी हैं, स्पोकन अरबिक है, जैसा कि आज हम देखेंगे। ये तारुफ है, इसमें आपको आइडिया आ जाएगा कि ये कोर्स कितना आसान है और कितना सिंपल है, और आप में से हर एक पढ़ा सकता है इसको इनफैक्ट। तो मैं चलता हूँ इस पर आगे। तो हर सबक में हम कहेंगे सबक नंबर 1 के ख़त्म तक आप 12 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान करीम में 7248 बार आए हैं। ऑफ कोर्स इसमें आपको बाज़ अल्फाज पहले से मालूम है, बट इस कोर्स का मकसद ये है कि आपके जहन में जो यानी ये तसव्वुर है कि कुरान समझना मुश्किल है, उसको हटाना है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं कहूँगा अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने फिर से एक मौका दिया, और जज़ाकुमुल्लाह खैर हमारे डॉक्टर मुआज़ असलम को और आप सब लोगों के लिए, और उन सब लोगों के लिए जिन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया, जिन्होंने इस बात को फैलाया। तो आगे तो यही है जज़ाकुमुल्लाह खैर कि जिन्होंने इस कोर्स के इनेकाद में हमारी मदद की, उन लोगों को भी जिन्होंने इस बारे में आपको इत्तला दी। और मुबारक कि आप अल्लाह ताला की किताब सीख रहे हैं, इससे बड़ा बरकत का काम क्या हो सकता है, जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। ठीक है, एक अहम वजाहत कि मेरी पोजीशन जो है ना, मैंने उलमा से सीखा है और अवामुन्नास तक पहुंचा रहा हूँ, और अक्सरियत आपकी यही होगी। तो आप भी इस पीपीटी को भी आपको दे दिया जाएगा, पावर पॉइंट्स हर चीज़ आपको मिलेगी, तो आप भी पढ़ा सकते हैं इसको। इसमें जो स्पेशल चीज़ है उसका अंदाज़े तालीम है, यानी ये कोर्स इन किताबों के मुताले से हासिल होने वाली तमाम नई तकनीकों पर मबनी है, जैसे हिंदू पाक, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, अमेरिका, इंग्लैंड से मतबूआ कुरानी अरबी कवायद की किताबें, कुरान मजीद में आने वाले अल्फाज के आदाद व शुमार, पढ़ाने के स्टाइल्स जो है ना इंटरैक्टिव वगैरह, दूसरी ज़बान सीखने के तरीक़े, सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग मेथड, और ख़ासकर अंग्रेज़ी ज़बान में जो रिसर्च हुई है कि किस तरह अंग्रेज़ी ज़बान को सिखाया जाता है, वर्ड पावर है वगैरह। फिर दिमाग से मुतालिक टोनी बुज़ान की किताबें हैं, या डिबोनो की सोच से मुतालिक हैं, या ख़ुद को बेहतर करने के मौजू पर स्टीफन कॉवी, टोनी रॉबिन्स वगैरह की किताबें हैं। यानी मॉडर्न सक्सेस लिटरेचर और NLP या न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग है। ये इसके एलिमेंट्स इसके अंदर हैं, अगर से कि हम हर वक्त ये नहीं बताएंगे कि आपको ये किधर से आ रहा है, लेकिन ये सारे इंशाल्लाह इसमें आपको मिलेंगे। तो ये इंशाल्लाह बहुत इंटरेस्टिंग कोर्स आपको मिलेगा, इंशाल्लाह लगेगा। तो सबसे पहले आते हैं हम कोर्स के मकासद क्या हैं, ठीक है, क्योंकि बगैर इसके जो है ना बात सही नहीं रहेगी। तो सबसे पहला मकसद ये है कि ये साबित करना और यकीन दिलाना कि कुरान जो है ना बहुत आसान है। तो यही पहले मकसद को ज़रा हम यही साबित करते हैं कि कुरान सीखने में बहुत आसान है, सीखने में, इसलिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, सीखने में बल्कि ज़िक्र के पहलू से तहक़ीक़ हमने नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया। तो ये पहलू अगर आप रखेंगे, ज़िक्र यानी नसीहत का पहलू, तो इसके लिए कुरान बहुत आसान है। तो ये कहना कि कुरान मुश्किल है, ये शैतानी वसवसा है, ऐसा हरगिज़ ना सोचें और ना ऐसा कहें, वरना क्या होगा, हम कुरान को झुटलाने वाले हो जाएंगे, झुटलाने वाले, अस्तग़फ़िरुल्लाह। तो कैसे आसान है, इसका एक छोटा सा प्रूफ आपके सामने हम पेश करते हैं। अगर आप नमाज के जो हम रोज़ाना पढ़ते हैं उसके आम अल्फाज लें, मसलन कुरानी सूरतें और अज़कार नमाज, तो कुरानी सूरतों में ये सिर्फ 7, अल-फातिहा, असर, नसर, काफिरून, इखलास, फलक और नास, ये तो आप सबको मालूम है, ये चारों कुल आपको मालूम है, और फातिहा तो आपको मालूम है। तो उसमें 2 छोटी सूरतों को हम मिलाएं अगर, असर और नसर, इसका एक एक लफ्ज़ सीखें। और इसके अलावा अज़कार नमाज से मुराद क्या है, अज़ान है, दुआ है वज़ू के बाद की जो कि कलमा है, और रुकू सजदे में जो हम पढ़ते हैं तहियातु लिल्लाह है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद है, रब्बना आतिना फिद दुनिया, बस ये हिस्से हैं
اگر ان کا ایک ایک لفظ کا معنی یاد کر لیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ اگر ہم جو سکھائیں گے TPI کا استعمال کرتے ہوئے نہایت آسان گرامر کو سیکھ لیں تو آپ تقریباً 200 الفاظ ایسے سیکھیں گے جو قرآن میں 40,000 بار آتے ہیں. صرف اتنے سمپل. تو آپ بولیں گے یہ 40,000 کا نمبر ٹوٹل قرآن کے حساب سے کدھر بیٹھتا ہے؟ تو قرآن میں 78,000 الفاظ ہیں. ٹھیک ہے، 78,000. اگر آپ اس کو راؤنڈ بھی کر لیں 80,000 سوری، تو آپ اس کورس کے ذریعے 20 گھنٹوں والا کورس اس میں ہم اس میں سے صرف 6 گھنٹے کر رہے ہیں تعارف کے لیے. تو یہ 20 گھنٹے والے کورس میں آپ 200 ایسے الفاظ سیکھیں گے تقریباً جو 40,000 بار آتے ہیں. تو 78,000 کا آدھا تو 39,000 ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ 50% کو کراس کر لیں گے صرف اتنا ہی سیکھ کر. تو اب بتائیے کیا قرآن آسان نہیں ہے؟ سبحان اللہ. یعنی قرآن کے 50% الفاظ سے بھی زیادہ. گویا قرآن کا ہر دوسرا لفظ اذکار نماز سے ہے. Is it not amazing, surprising, shocking؟ جب جو ہے ہم یہ اس کی ریسرچ کر رہے تھے، جب یہ ڈیٹا بنا تو مجھے بڑا شوق ہوا کہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے نماز کے ذریعے جو ہم کو روز پڑھاتا ہے اللہ تعالیٰ، اسی کے ذریعے سے قرآن کو اتنا آسان کر دیا ہے. کہیں اور دوسرا ایک ہاذا بیت کبیر والا کورس سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی وہ بعد میں سیکھیں آپ، لیکن نماز سے چلیں. تو یہ 20 گھنٹے میں پریکٹس کے ساتھ جو ہے نا 20 گھنٹے میں آپ کر سکتے ہیں، جس میں سے ہم اس کورس میں 6 گھنٹے کریں گے. تو اب ہم آتے ہیں ایک بہت انٹرسٹنگ پارٹ پر. یہ جو ہے نا انٹریکٹیو کورس ہے، یعنی آپ کو ہم سوال جواب کرتے رہیں گے تاکہ آپ کو بوریت نہ ہو، آپ کو مزہ آئے اور ہمیں بھی اندازہ ہو کہ آپ سن رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں. ورنہ شیطان کیا کرے گا، آپ کو فوری واٹس ایپ میں کھینچ لے گا یا کہیں اور چیز میں چلے جائیں گے آپ. تو اب آپ کو الرٹ رہنا ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ بیچ بیچ میں ہم آپ کو یہ سوالات کریں گے. سوالات کے جواب کرنے کے 2 طریقے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ یعنی سب سے ایزی اور اہم طریقہ جو ہے نا وہ پولنگ ہے. جیسے اب یہاں میں سوال کر رہا ہوں. اس کورس کا ایک مقصد یہ ہے کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ قرآن سیکھنا ضروری ہے، آسان ہے، مشکل ہے، وقت لگانا پڑتا ہے. کیا کہا میں نے ابھی؟ تو میں ابھی یہ پول لانچ کروں گا، تو اس میں ABCD کا صرف ایک بٹن ٹچ کرنا ہے اور آپ کو جواب دینا ہے. تو ایک بٹن ٹچ کریں گے، اسکرین اگر آپ موبائل سے دیکھ رہے ہیں تو اسکرین پہ آ جائے گا یہ، اور اگر آپ اسکرین میں دیکھ رہے ہیں تو بیچ میں آ جائے گا. تو میں لانچ کر رہا ہوں. تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ جتنے لوگ ہو سکتے ہیں سارے اس پر ٹچ کریں. ٹھیک ہے، اور اگر آپ کو یہ پولنگ نہیں آ رہی ہے تو چیٹ میں لکھیں کہ کون سا صحیح جواب ہے. ایک جواب صحیح ہے. جی ہاں، پول میں بتانا ہے. بٹ اگر آپ کو پول میں اگر نہیں آ رہا ہے پولنگ یا پرابلم ہو رہی تو چیٹ میں بتائیں، ورنہ پول میں ہی بتائیں. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بہت سارے لوگ آ رہے ہیں پول میں. تو ہم اس کو ختم کریں گے. 3 2 1. ماشاءاللہ. تو ہم اینڈ کرتے ہیں. تو اکثر لوگوں نے B کا جواب دیا ہے اور B صحیح جواب ہے، کیونکہ ہمارے کورس کا مقصد بے شک قرآن جو ہے نا سیکھنا ضروری ہے، لیکن ہم جو مقصد کے تحت اس کورس کو کر رہے ہیں وہ یہ وہ ضروری ہے. تو سب نے بتایا ہوگا آپ کو. ہم یہ بتا رہے ہیں کہ قرآن سیکھنا آسان ہے، نہ صرف آسان بلکہ کیسے آسان ہے یہ بتا رہے ہیں ہم آپ. آسان کیا، ایک بہت گرم دھواں دھار جو ہے نا لیکچر دیا جائے تو اس سے آسان نہیں ہوتا. ہم نے آپ کو اسٹیٹسٹک سے بتایا ہے کہ کس طرح اعداد و شمار سے، فیلڈ ڈیٹا سے بتایا ہے، ثابت کیا ہے کہ قرآن کس طرح آسان ہے. اچھا، ایک اور بات میں نے کہی تھی، نماز پر یہ کورس یعنی 20 گھنٹے والا کورس آپ کو کتنے الفاظ سمجھنے میں مدد کرے گا؟ 10,000، 20,000، 30,000 یا 40,000؟ تو میں پول لانچ کر رہا ہوں. سوچ سمجھ کے جواب دیجئے. بسم اللہ.
3 2 1 एंड पोल। माशाल्लाह मेजॉरिटी ने सही कहा। इस कोर्स में आप यानी 20 घंटे वाले कोर्स में 40,000 बार आने वाले कुरानी अल्फाज सीखेंगे। 200 अल्फाज जो 40,000 बार आते हैं। ऑलराइट चलिए, अब एक अंग्रेजी का मुहावरा है, इफ वी फेल टू प्लान वी प्लान टू फेल। यानी अगर हम प्लान बनाने में नाकाम हो तो गोया नाकामी का प्लान बना रहे हैं। मतलब ये कि अगर आप खाने का प्लान नहीं बना रहे हैं, शाम के खाने का या सुबह के, तो मतलब ये कि आपने भूखा रहने का प्लान बना लिया है। ये बहुत अहम पॉइंट है, जरा गौर कीजिए। अगर आपके पास खाने का प्लान नहीं है तो आपने भूखा रहने का प्लान बनाया है, अज्यूमिंग आपका फ्रिज या चिकन किचन जो है फुल नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपने कुरान सीखने के लिए, जो कुरान सीखने के लिए पूरे सिर्फ 400, पूरा कुरान सीखने के लिए 400, हमने कहा ये कोर्स तो 20 घंटे का है, लेकिन पूरा कुरान सीखना चाहेंगे तो आपको सिर्फ 400 घंटे हैं। तो अगर 400 घंटे का प्लान ना बनाया तो गोया कुरान नहीं सीखने का प्लान है। ये बहुत सीरियस बात है। अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या भाई कुरान समझना जरूरी है, तो आप बोले बिल्कुल जरूरी है। तब मैं पूछूंगा अच्छा भाई आपका प्लान क्या है? बोले नहीं प्लान तो नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ सीखूंगा। तो ये इसका मतलब जो है ना, कोई प्लान नहीं है। अगर आप नौकरी में, खाने में इस तरह प्लान्स नहीं बनाते, हाँ सोच रहा हूँ मैं नौकरी करूंगा, तो ऐसा नहीं होता। प्लान बनाना चाहिए। तो ये पहला मकसद हुआ। दूसरा मकसद है कुरान को समझने का आसान तरीका सिखाना लफ्जी तर्जुमे के जरिए, जो कि हो सकता है आप जानते हो, लेकिन हम उस पर थोड़ा सा और सिस्टम आपको एम्फसाइज करेंगे। तीसरा मकसद है इसका नमाज को मौसर तरीके से पढ़ने का तरीका बताना, ताकि नमाज में खूब दिल लगे, खुशू और खुजू हासिल हो और नमाज के असरात हमारी रोज़ाना की ज़िंदगी में आए। अल्लाह ताला मुझे भी है ना तौफीक दे। मैं ये कोई परफेक्ट नहीं हूँ, लेकिन जब ये कोर्स पढ़ाता हूँ तो मुझे भी बहुत फ़ायदा होता है। अल्लाह ताला मुझे भी है ना उसका फ़ायदा नसीब करे हम सबको। हमारी नमाज में 3 बड़े नाकिस पहलू होते हैं। आम तौर पर आप कहेंगे भाई मेरी नमाज में नहीं हो सकता नहीं होंगे, लेकिन अक्सरियत में ये 3 पहलू बहुत ही भयानक होते हैं। आप अगर कोई आपके साथ ऐसा करे तो आप जो है ना बिगड़ जाएंगे, चिढ़ जाएंगे, गुस्सा आएगा आपको। मसलन पहला पहलू जो है ना, तेज पढ़ते हैं हम। कैसे नमाज पढ़ते हैं? वैसे अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपका असिस्टेंट, सेक्रेटरी, नौकर इस तरह बात करे, सर ऑफिस में आना, फाइल इधर रखिए, आप बोलेंगे क्या बात करने नहीं आता आपको? ठहर के बात कीजिए, सलीके से बात कीजिए, ये क्या बात है? हम अपने नौकर से, सेक्रेटरी से, असिस्टेंट से, जिसके हम ना खालिक हैं ना राज़िक हैं, उससे हम इस तरह की बातचीत को बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो किस मुंह से अल्लाह के सामने हम इस तरह नमाज पढ़ते हैं? अस्तगफिरुल्लाह। ये इंतहाई, अब आप खुद कहिए कि ये बदतमीजी है या बातमीजी है। दूसरा ये कि हमारा जो है ना वो रोमिंग सर्विस चलते रहती है दिमाग में। मतलब क्या है कि जैसे किसी ने कहा कि हम वज़ू करते हैं एहतमाम से, मस्जिद को निकलते हैं, जाते हैं, इंतज़ार करते हैं और नमाज की रकात बांधते हैं और सारी दुनिया घूमने निकल जाते हैं। आप बोलेंगे यार ये बदतमीजी कैसे हुई? फर्ज कीजिए आपका वही नौकर, सेक्रेटरी, असिस्टेंट आपसे आहिस्ता से बात करे, लेकिन जो है ना आप फर्ज कीजिए उसका दिमाग पढ़ सकते हो और दिमाग में, मुंह पर तो कहे कि सर आपका बड़ा शुक्रिया, आपका बड़ा एहसान है, आपको कभी नहीं भूलूंगा, अल्लाह आपको खुश रखे। लेकिन फर्ज कीजिए आप उसका दिमाग पढ़ते हुए ये देख रहे हो कि सोच तो वो ये रहा है कि यार मेरे कपड़े गंदे हो गए, वो कल धोना था, लॉन्ड्री को ले जाना था, या साबुन नहीं था घर में, और ये जूता जो है ना पुराना हो गया, इसकी पॉलिश भी खराब हो गई। और मुंह पर क्या है? सर आप बड़े अच्छे हैं, इंसान हैं, अल्लाह आपको खुश रखे, आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगा, आपके जैसा इंसान नहीं देखा। आपको कैसा लगेगी ऐसी तारीफ? आपको उस पर घिन आएगी, चिढ़ आएगी। आप बोलेंगे यार जाओ यहाँ से, क्यों वक्त बर्बाद कर रहे हो? दिमाग में तो गंदे कपड़े, जूते घूम रहे हैं और कह रहा है कि जो है ना आपको भूलूंगा नहीं। अस्तगफिरुल्लाह। हम कुछ ऐसा ही अल्लाह के साथ करते हैं। बड़ी बड़ी आयतें पढ़ते हैं, लेकिन हमारा दिमाग वही गंदे कपड़े, जूते, ये दुनिया की चीज़ों में फंसा हुआ होता है। और तीसरा जो काम करते हैं हम, वो है बगैर जज्बात की नमाज पढ़ते हैं। अगर आपका कोई जिगरी दोस्त भी हो और वो आपसे आकर इस तरह बात करे, आज मैं बाजार गया था, बड़ा अच्छा सेल था, मैंने तो चार चार जो है ना पैंट्स खरीदे और फला खरीदे,
آپ बोलेंगे क्या हो गया, कुछ दिमाग तो सही है। आप उसके साथ बैठना नहीं चाहेंगे, 5 मिनट या 2 मिनट बैठना नहीं चाहेंगे। अरे क्या कंप्यूटर के जैसा बात करते हुए, अस्तगफिरुल्लाह, हम ऐसे ही तो पढ़ते नमाज, अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु, जिसमें कोई जज्बात नहीं, एक मुर्दा लाश की तरह। अस्तगफिरुल्लाह, यानी दिल से निकलना चाहिए। हाँ, आप जब दोस्त होते, अरे भाई क्या सेल था, बहुत मजा आया, मैंने जो है ना ये चीजें खरीदी और तुम भी जाओ, है ना, उसमें मजा आता है। तो जब अल्लाह के सामने हम बात करें तो जज्बात के साथ। अच्छा, ये सारी चीजें उस वक्त हो सकती हैं जब हम इसको समझें, ये है उसका राज, पहला अहम राज। तो ये भी हम सिखाएंगे क्योंकि जब बात चलेगी समझने की। और चौथा है कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका समझाना। बहुत सिंपल फार्मूला है कि मुतालिया और गौर व फिक्र के बाद पढ़ना है हमको तसव्वुर और एहसास के साथ, और उस आयत को ज़िंदगी में लाना है तो उससे एक दुआ निकालें, उसकी रोशनी में एहतिसाब करें और उसका प्लान बनाएं और उसकी तबलीग करें। तो ये जो है ना सिंपल तरीका है, और भी बड़े बड़े तरीके हैं लेकिन एक सिंपल तरीका हम आपको बता रहे हैं, और इसका हम आपको मिसाल सिखाएंगे, यानी इसका इस्तेमाल सिखाएंगे मिसालों से। पांचवा मकसद है बुनियादी अरबी कवायद को सीखना, और छठा अरबी बोलचाल के तकरीबन 100 जुमले सिखाना इस कोर्स में। और ये जो दो है आखिरी के दो, ये जो है ना अरबी ग्रामर हम इस तरह सिखाते हैं टीपीआई से, और टीपीआई आप देखेंगे क्या मतलब है इसका, और जो है बोलचाल। टीपीआई और बोलचाल ये हमारा सीक्रेट है जिसको आपको बहुत मजा आएगा, और इंशाल्लाह वो दूसरा हिस्सा हम सिर्फ एक 10-15 मिनट बाद शुरू करेंगे। तो जनरली मैं जब क्लास में होता हूँ तो मैं कहता हूँ अल्लिम, सिखाइए, यानी अगर, और आप भी ऐसे ही करें, अगर 100-200 लोग बैठे हों तो मैं कहूँगा अच्छा जोड़ियाँ बनाइए और अपने साथी को सिखाइए कि इस कोर्स के कितने मकासिद हैं वगैरह। अच्छा, तो अब चूंकि हम ऑनलाइन बात कर रहे हैं और हम आपको जैसे कहा कि जुड़ाए रखना चाहेंगे, अलर्ट, तो बताइए अभी मैंने क्या कहा, इस कोर्स में हम ग्रामर सीखेंगे सिर्फ टीपीआई के जरिए, या टीपीआई और अरबी बोलचाल के जरिए, या सिर्फ अरबी बोलचाल के जरिए, इनमें से कोई नहीं। कौन सा जवाब सही है? तो मैं आपको पोल लॉन्च कर रहा हूँ, एक जवाब सही है। थ्री, टू, वन। बहुत सारे लोग अभी भी इन्हें पोल नहीं दे रहे हैं। प्लीज आप बिला तकल्लुफ जो है ना, अगर गेस कीजिए, अगर जवाब न भी आता हो तो आपको बहुत फायदा होगा अगर आप पोलिंग में साथ रहें हमारे। तो माशाल्लाह अक्सरियत ने जवाब सही दिया है, टीपीआई और अरबी बोलचाल के जरिए, दोनों हिस्से। अच्छा, इस कोर्स के कितने मकासिद हैं? 2, 5, 3, 6, अभी जो मैंने कहा कितने मकासिद हैं, जल्दी से बताइए, 10 सेकंड। 3, 2, 1। इस कोर्स के 6 मकासिद हैं, राइट, हमने बताया था ना यहाँ पर। ये जो है 5 यहाँ पर है। कुरान आसान है, तरीका सिखाना समझने का, मौसर तरीके से नमाज पढ़ना सिखाना, कुरान को ज़िंदगी में लाने का तरीका समझाना, बुनियादी अरबी कवायद को सिखाना टीपीआई के ज़रिए, और अरबी बोलचाल जुमले। ठीक है, तो अब हम आते हैं इस कोर्स की इम्तियाजी खुसूसियात। ये कोर्स हम सूरह फातिहा से शुरू करते हैं। नमाजों में रोज़ाना कई बार हम अल्लाह से बात करते हैं, तो अल्लाह से बात कीजिए, ज़बरदस्त आगाज़ है, मकसद भी साथ ही में हासिल हो रहा है, यानी मीन्स एंड टारगेट दोनों जो है ना साथ साथ आपको मिल रहे हैं। हर रोज़ हम 5 नमाजों के लिए तकरीबन 1 घंटा गुजारते हैं, क्यों ना हम उसी से अरबी ज़बान सीखना शुरू करें। आई मीन इस मोस्ट लॉजिकल कॉमन सेंस है, तरीका है, और हर मुसलमान मर्द औरत बूढ़े बच्चे जवान सबके लिए मुफीद है। ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं कोर्स को, यानी वो था स्ट्रक्चर उसका तारुफ। तो कुरान शुरू करने से पहले हम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का मतलब क्या है, आप अक्सर जानते होंगे, अक्सर आप में से, कि मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की शैतान से। मिनश शैतान इंग्लिश में फ्लो होता है फ्रॉम सेटन,
لیکن اردو میں جو ہے نا اس کو الٹنا پڑے گا شیطان سے، کہ من کا مطلب سے، الرجیم جو مردود ہے. تو اعوذ کا مطلب کیا ہے؟ میں پناہ میں آتا ہوں. اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں. اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، یعنی میں حفاظت میں آتا ہوں. کس کی؟ باللہ اللہ کی. تو اعوذ تو سمجھ گئے آپ اعوذ. اچھا یہ جو انڈا نظر آ رہا ہے آپ کو ایلپس، اس کے اندر جو نمبر ہے ایسا ہی بار بار آتا رہے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لفظ قرآن میں 7 بار آیا ہے. تو اس سے وہ لفظ کی اہمیت معلوم ہوتی ہے سمجھنے کے اعتبار سے. اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں سیفٹی فرسٹ سکھایا ہے. ہر کام سے پہلے حفاظت کا خیال رکھنے کی تعلیم. سیفٹی فرسٹ، رائٹ؟ بکل اپ، گیٹ پروٹیکشن. اللہ کی پناہ میں یعنی اللہ کی حفاظت میں. باللہ، اللہ جو ہے نا یہ 2505 بار اس طرح ہے. للہ وغیرہ اور بھی آئے ہیں. تو باللہ اللہ کی. عربی زبان بڑی دلچسپ زبان ہے. ایک لفظ میں کبھی 2 کبھی 3 الفاظ آتے ہیں. تو باللہ کے 2 الفاظ ہیں اصل میں. بی اللہ کی، اللہ یعنی اللہ کی. اللہ کی الٹا کرنا پڑے گا اس کو، جیسا کہ من الشیطان میں الٹا کر رہے تھے ہم، ویسے ہی باللہ میں اللہ کی. من کا مطلب ہے سے. 3215 بار. That's very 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 important. بہت اہم ورڈ ہے. من کا مطلب ہے سے. یہ بنیادی معنی ہے. اس کے دوسرے معنی بھی ہے جو بعد میں سیکھیں گے. من کا مطلب سے. الشیطان بھی 2 الفاظ سے بنا ہے. ال اور شیطان. یہ تو آپ نے سیکھا ہوگا. ال جو ہے نا جیسے الجبرہ تو الجبر سے ہے. تو الشیطان، الشیطان یعنی یہاں پر ال کا مطلب جو ہے نا وہ خاص شیطان نہیں ہے. دی ال کا مطلب ایکچولی دی ہے، لیکن وہ خاص شیطان نہیں ہے بلکہ ساری جنس شیطان ہے. ہر شیطان مراد ہے. جیسا ہم کہتے ہیں انگلش میں the cow is a good animal. تو the cow سے مراد کوئی خاص گائے نہیں ہوتی، یعنی ہر گائے. تو الشیطان سے مراد یہاں جنس شیطان ہے. شیطان کی جمع شیاطین ہیں اور یہ دونوں 88 بار آتے ہیں. الرجیم بھی 2 حصوں سے ہے. الرجیم وہ خاص جو دھتکارا ہوا ہے. رجیم کا مطلب مردود، دھتکارا ہوا. رجیم کا مطلب مردود اور دھتکارا ہوا. رجیم کا مطلب دھتکارا ہوا. آپ رجم سے بھی یاد کر سکتے ہیں اس کو. یعنی وہ رجم کرتے ہیں نا، رمی جمار، پتھر مارنا. رجم بھی جو ہے نا پتھر مارنا ہے. یا پھر جو ہے نا آپ یوں یاد رکھیں کانٹیکس سے کہ جیسے ہم لکھ رہے ہیں رجیم کا معنی کیسے یاد رکھیں. اور یہ بہت بڑا سیکرٹ ہے کہ کیا یعنی کانٹیکس یاد رکھیں. کیا شیطان اللہ کی رحمت سے قریب ہے؟ نہیں، وہ تو مردود ہے، دھتکارا ہوا ہے. اس لیے رجیم کا معنی ہوا مردود. اوکے، اس لیے رجیم کا معنی ہوا مردود. تو رجیم کا مطلب کیا ہے؟ جو مردود ہے. تو ایک بار پھر سے پریکٹس کرتے ہیں. اعوذ کا مطلب میں پناہ میں آتا ہوں، حفاظت میں آتا ہوں. باللہ اللہ کی. من الشیطان شیطان سے. تو من کا مطلب سے. الرجیم جو مردود ہے. چلیے اب آپ کا ٹیسٹ، آپ کو الرٹ رہنا ہے. تو اعوذ کا مطلب کیا ہے؟ ہم پناہ میں آتے ہیں، میں پناہ میں آتا ہوں، وہ پناہ میں آتا ہے، میں پناہ میں مانگوں گا. تو بتائیے کون سا صحیح جواب ہے؟ Three, 2, 1. ماشاء اللہ میجورٹی نے صحیح کہا. میں پناہ میں آتا ہوں. اصل میں پناہ مانگوں گا یہ بھی ہے ترجمہ، لیکن اس کو بعد میں سیکھیں گے. تو صحیح جواب میں پناہ میں آتا ہوں. الرجیم، الرجیم کا معنی کیا ہے؟ میں پناہ میں آتا ہوں یا شیطان یا دھتکارا ہوا یا اکیلا؟ جلدی سے جواب دینا ہے آپ کو. اوکے، 3، 2، 1. جتنے لوگ زیادہ پارٹیسپیٹ کریں گے دیکھیے اتنا ہی سیکھیں گے. آپ نے وقت نکالا اور الحمدللہ آپ وقت لگا رہے ہیں
تو اس وقت جو ہے نا آپ پورا فوکس کیجئے تو بہترین فائدہ حاصل ہوگا، اور شوق سے حصہ لیجئے. کوئی آپ کو پکڑ بھی نہیں رہا ہے، دیکھ بھی نہیں رہا ہے کہ یار اس نے غلط کیا تھا. اللہ کی خاطر بسم اللہ کیجئے اور جوابات دیجئے، ہمارے ساتھ رہیے. تو ترجمہ جو ہے نا بہت سو نے صحیح کیا ہے، میجورٹی نے. الرجیم کا مطلب دھتکارا ہوا. من کا مطلب کیا ہے؟ طرف، پر، سے یا پاس. من الشیطان کو یاد کیجئے تو آپ کو ترجمہ مل جائے گا. اعوذ باللہ من الشیطان. تو من کا مطلب کیا ہو گیا؟ یہ راز ہے من کا مطلب یاد رکھنے کا. Three, 2, 1. اوکے، ماشاء اللہ اکثریت نے صحیح جواب دیا، 97% نے. دیکھیے میں آپ کا رزلٹ بتاتا ہوں آپ کو، کبھی کبھی بتاؤں گا میں جب آپ اچھا آنسر کریں گے. دیکھیے آپ 97% نے صحیح جواب دیا کہ من کا مطلب سے. آلرائٹ، تو اب ہم لیتے ہیں وہ جیسے میں نے کہا نا کہ قرآن کو زندگی میں کیسے لائیں، تو اس کا تھوڑا غور کریں ہم پہلے، مطالعہ، غور و فکر. تو شیطان کون ہے؟ شیطان ہمارا سب سے بڑا اور بدترین دشمن ہے. لوگ کہتے ہیں فلاں پارٹی دشمن ہے، فلاں لوگ دشمن ہے، فلاں ملک دشمن ہے. نہیں، سب سے بڑا اور بدترین دشمن وہ شیطان ہے. ہماری پارٹیز میں کتنی بار شیطان پہ ڈسکس ہوتا ہے، آپ خود سوچیے. آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اس نے کروڑوں انسان کو بھٹکایا ہے، اس کو ایکسپیرینس ہے. اس نے تو جنت میں آدم علیہ السلام کو بھٹکایا تھا. تو ہم میں سے کوئی بھی آدم علیہ السلام سے اسمارٹ نہیں ہو سکتا. مزید یہ کہ اس نے چیلنج کیا اللہ کے سامنے، استغفر اللہ، کہ ہم پر دائیں بائیں اوپر نیچے گویا ہر طرف سے حملہ کرے گا. دائیں بائیں اوپر نیچے نہیں، سامنے پیچھے. یہ کہا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم. سامنے بھی، اوپر نہیں کہا. اوپر جو اللہ تعالیٰ کا کمیونیکیشن آن ہے. ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے. یہ ایک ڈبل چیلنج ہے. وہ ہم پر مسلسل حملے کر رہا ہے، گھر میں، آفس میں، بازار میں، دوستوں میں، موبائل پر، اکیلے میں. استغفر اللہ، ہم اس سے جنگ کی حالت میں ہیں. اچھا، چیلنج یہ ہے کہ ہم نہ شیطان کو دیکھ سکتے ہیں، نہ مار سکتے ہیں، نہ اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. اس کا ایک ہی علاج ہے اور سب سے طاقتور علاج ہے، وہ ہے اعوذ باللہ کہنا، اور بار بار کہنا. ایک بار سے نہیں ہوگا. جیسے مثال دوں میں آپ کو کہ جو جنگل میں آپ نے ٹی وی میں دیکھا ہوگا پروگرامز میں، شیر جب حملہ کرتا ہے کسی بھینسے پر، تو جب اس کو زخمی کر دیتا ہے تو چھوڑ نہیں دیتا، وہ پھر اس کے پیچھے لگا رہتا ہے. تو ایک بار شیطان وسوسہ ڈالے نا تو وہ زخمی کرتا ہے. تو اب آپ کو مسلسل پروٹیکشن لینا ہے، اعوذ باللہ، یہاں تک کہ وہ وسوسہ نہ چلا جائے، یہاں تک کہ وہ شیر نہ چلا جائے، وہ بھینسے کو بھاگتے رہنا ہے. نہیں تو گیا وہ. استغفر اللہ، اللہ جو ہے ہم کو محفوظ رکھے. شیطان، اچھا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں سکھایا کہ اعوذ باللہ من الشیطان، صرف اتنا ہی، بلکہ شیطان الرجیم کا. یہاں اللہ کی صفت نہیں ہے یہاں پہ، لیکن شیطان کی صفت اللہ نے ہم کو سکھائی، اور یہ قرآن کی آیت سے ماخوذ ہے. قرآن کی آیت نہیں ہے لیکن قرآن کی آیت سے لیا ہوا ہے، یعنی اس کا حصہ ہے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. تو شیطان نے اللہ کی نافرمانی کی اور یعنی اللہ کی رحمت سے دور ہوا. وہ رجیم ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم یہ یاد رکھیں کہ وہ رجیم ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی اسی طرح ہو جائیں. اس کا کام ہم کو استغفر اللہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جہنم میں لے جانا ہے. تو یہ ہم نے کیا مطالعہ. اوکے، اب ہم دعا کرنا ہے. ہر آیت سے دعا نکال سکتے ہیں. اعوذ باللہ خود ایک دعا ہے. تو اب احتساب کرنا ہے. احتساب یہ کرنا ہے گزرے ہوئے دنوں کا. یار کل جو ہے نا میں شیطان کے حملے میں کتنے بار آ گیا، کتنی بار مجھے زد پڑی، اس کی زد میں آ گیا میں اس کے. کیوں آیا؟ خراب چیزوں کی وجہ سے، دوستوں کی وجہ سے، گیجٹس کی وجہ سے. تو پھر اس کو نکالنا ہے. اب کل سے کیا پلان ہے؟ اوکے، اور اس کے بعد تبلیغ. تو یہ جو ہے نا، یہ قرآن میں یہ فارمولا آپ اپلائی کریں گے تو صحیح ہے. اس کے بعد تصور اور احساس سے پڑھنا ہے. تصور یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جب نماز میں پڑھیں گے آپ تو امیجن کرنا ہے. نہیں، کوشش کریے. میں بھی پرفیکٹ نہیں ہوں لیکن کوشش کرتا ہوں، اور خاص کر جب یہ کورس پڑھاتا ہوں تو مجھے پڑھانے کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو آپ کوشش کریں کہ ایک بالکل خونی مرڈرر سے بدترین قاتل
اس سے بدترین دشمن جو ہے نا وہ کھڑا ہوا ہے بالکل، اور آپ جو ہے نا اللہ کے سامنے، اللہ تعالیٰ اوپر موجود ہے، سن رہا ہے، تو آپ پورے احساس کے ساتھ کہیں کہ اللہ میں بالکل برباد ہو جاؤں گا اگر آپ مجھے پروٹیکشن نہ دیں، تو اعوذ باللہ، کم از کم دل میں وہ بھیک ہو۔ ہمارا انداز کیسا ہے پڑھنے کا، استغفر اللہ، کیسا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ، یعنی آپ اس کو ترجمہ کر کے دیکھیے، میں پناہ میں آتا ہوں شیطان کی، شیطان کی، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ تو یعنی ہمارا انداز ایسا ہے، اللہ ہم آپ پناہ دیتے دیجیے، مت دیتے مت دیجیے، کوئی پرابلم نہیں ہے، استغفر اللہ، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کیجئے کہ آپ شیطان کے حملوں میں گھرے ہوئے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے نا میں نے سمجھا دیا آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ تو شیطان کی اس جنگ کو یاد رکھتے ہوئے، یہ جنگ ہے روزانہ کی، پہلی چیز اپنی حفاظت کا خیال رکھنا ہے، سیفٹی فرسٹ، کس طرح اعوذ باللہ پڑھ کر۔ یہ پہلی عادت ہے، ہم جو ہے نا اس کورس میں یعنی سورہ فاتحہ و تعوذ میں 12 اہم ہیبٹس سیکھیں گے، یہ فرسٹ ہیبٹ ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب بتائیے ہمارا بدترین دشمن کون ہے؟ دنیا ہے، شیطان ہے، نفس ہے، کافر لوگ ہیں؟ کون ہے ہمارا بدترین سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ تھری، ٹو، ون، ماشاء اللہ، میجورٹی گاٹ اٹ رائٹ۔ ہمارا بدترین دشمن شیطان ہے، قرآن نے کہا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اب یہ دیکھیے دوسرے سٹائل کا جواب ہے، یعنی اس میں ایک سے زیادہ آپ کو کلک کرنا ہے، پھر سبمٹ کرنا ہے۔ تو سمجھنا چاہیے جو ہم پڑھ رہے ہیں، محسوس کرنا چاہیے جو ہم پڑھ رہے ہیں، یعنی قرآن جو پڑھ رہے ہیں، تصور کرنا چاہیے جو ہم پڑھ رہے ہیں، جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ اس طرح پڑھیں کہ دوسروں کو خلل نہ ہو۔ کتنے جوابات اس میں صحیح ہیں بتائیے؟ تو اس میں جتنے ہیں اتنے ملٹیپل سیلیکٹ کر کے پھر سبمٹ بٹن دبائیے۔ تھری، ٹو، ون، ماشاء اللہ، تقریباً سارے جوابات صحیح ہیں۔ اچھا، اعوذ باللہ سے متعلق عادت کی نشاندہی کیجئے، کون سی عادت جو ہے نا اس سے ہم سیکھ سکتے ہیں؟ شکر گزاری کی عادت، حفاظت کا خیال رکھنا، حفاظت، ان میں سے کوئی نہیں۔ ایسا جواب سلیکٹ کیجئے جو زیادہ سے زیادہ قریب ہو اس عادت کے جو ہم نے سیکھی ہے۔ 3، 2، 1، ماشاء اللہ، میجورٹی نے صحیح کہا۔ حفاظت یا حفاظت کا خیال رکھنا، دونوں بھی صحیح۔ اچھا، اب ہر آیت و ذکر کو ہم اسی طرح پڑھیں گے جیسا کہ آپ نے دیکھا۔ تو یہ ہوا پہلا حصہ۔ تو اب ہم لیتے ہیں دوسرا حصہ۔ دوسرا حصہ دیکھیے، ہر روز جو ہے جو ہم اب آج سے پڑھیں گے اس کے 2 پارٹس رہیں گے۔ ایک پارٹ ہوگا تقریباً آدھا گھنٹہ، وہ ہوگا قرآن کا حصہ یا سورہ فاتحہ وغیرہ، اور دوسرا پارٹ ہوگا گرامر کا، جس کے اندر ٹی پی آئی اور اسپوکن عربک ہوگی۔ گرامر کیسے سیکھ رہے ہیں ہم؟ یہ جو ہمارے گیئرز ہیں جو قرآن کو یعنی الفاظ کو جوڑتے ہیں، تو یہ کائنڈ آف گرامر ہے۔ تو اس میں ہم ٹی پی آئی اور اسپوکن عربک، ٹی پی آئی اور عربی بول چال سے ہم گرامر سیکھیں گے، قواعد سیکھیں گے۔ اچھا، اس میں آپ کو ایک شیٹ بھیجا جائے گا جس میں آپ کلک کریں گے تو اس میں ویڈیو نظر آئے گی، اس کا ٹیکسٹ نظر آئے گا لیسن کا، اور کیوں نہ میں آپ کو ابھی بتا دوں تو اس سے جو ہے نا بڑا فائدہ ہوگا، اور اس کے نتیجے میں آپ یہ کہیں گے یار پھر تو کلاس اٹینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن میں کہوں گا کلاس اٹینڈ کرنے کا جو فائدہ ہے وہ خود سے نہیں آتا۔ خود میں کیا ہوتا ہے کہ وہ شیطان جو ہے نا وہ 2 دن کرنے دیتا، اس کے بعد تیسرے دن 2 دن کرنے دے گا، اس کے بعد تیسرے دن ایسا بھلائے گا کہ آپ بھول جائیں گے۔ تو یہ شیٹ آپ کو بھیجا جائے گا۔ اچھا، اردو میں بھی ہے، یہ اردو میں بھی آپ کو آئے گا، یہ انگلش کا ہے، بلکہ میں آپ کو اردو کا دوں، ماسٹر فائلز اردو، یہ اردو لوڈ کر رہا ہوں میں۔
یہ आओ कुरान समझे। तो आज हम जो है ना तारुफ और तावुज अभी हमने देखा, तो इसको आप क्लिक करेंगे 1A, ये देखिए, पढ़िए, जांचिए और याद। 1A क्लिक करेंगे आप, तो इसको अलाउ कहेंगे, तो ये आपको ले जाएगा YouTube के वीडियो पर, जो अभी मैंने आपको पढ़ाया है वही वीडियो आप यहाँ देख सकते हैं रिवीजन के तौर पर। ठीक है, तो इस पर बनाया गया है। ठीक है, तो ये जो है ना, जो अभी हमने कहा, ये सारी चीजें, ये हो गया वीडियो। अगर आप पढ़िए पे क्लिक करेंगे और अलाउ बोलेंगे, तो आपको आएगा ये सबक PDF में, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं। भी जल्दी आओ, ये है, ये पूरा जो अभी हमने सीखा, ये सबक पूरा यहाँ पर लिख कर है, 2 सफ़े बस। उसके बाद अगर मैं तीसरा क्लिक करूं, और इसको जरूर करिए आज, ये जांचिए जब कहेंगे हम, तो अब क्या होगा, यहाँ जो है ना गूगल का क्विज आएगा। गूगल क्विज में आप चाहें तो यहाँ भी वीडियो भी देख सकते हैं और ये PDF भी पढ़ सकते हैं। तो अब आप अपना नाम लिखें, नाम नहीं लिखना है तो कुछ भी आप टाइप कर दें। उसके बाद आऊज़ु के माने बताइए। आप पनाह में आते हैं, हम पनाह में आते हैं, मैं पनाह में आता हूँ, वो पनाह में आता है। बोलेंगे हाँ मैं पनाह में आता हूँ। रजीम का माना क्या था? रजीम माना मरदूद था। ओके, कोर्स का ऐसा मकसद बताइए जिसको आपको लगा कि कुरान समझना आसान है, मुश्किल नहीं है। इस कोर्स के जरिए आप 200 अल्फाज सीखेंगे, 20 लेसन वाला, जिसमें कुरान में कितने अल्फाज कितने बार आए? 40,000 बार। हम कुरान से इस कोर्स को शुरू करते हैं क्योंकि तकरीबन 1 घंटा हम किस में गुजारते हैं? घर में, स्कूल में, बाजार में, नमाज में। नमाज में गुजारते हैं। हो गया, 1 मिनट का जवाब है, बस 1 मिनट लगेगा आपको, 2 मिनट सबमिट करें आप। तो यहाँ पे व्यू स्कोर देख ले सकते हैं आप, आपने कौन सा सवाल सही जवाब दिया, उसका सारा जो है यहाँ पर आपको गलत दिया तो वो भी बता देंगे आपको। तो ये सिंपल मास्टर शीट है जो आपको इंशाअल्लाह मैं अभी इसका लिंक चैट में दे रहा हूं, आप अभी डाउनलोड कर लीजिए ताकि शैतान इसको भुला ना दे। वैसे भी आपको ये भेजा जाएगा, तो ये चैट में मैंने लिंक उस कोर्स का डाल दिया है। ठीक है, तो अब हम आते हैं सेकंड पार्ट पर, यानी ग्रामर पर। तो मैं कह रहा था कि इस अगर आप जाकर इसकी प्रैक्टिस करें, जो चीज समझ में ना, और कितना कितना आसान है। मैंने क्या सिखाया? आऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाहि अल्लाह की, मिनश शैतान, शैतान से रजीम। कौन नहीं सिखा सकता आप में से? भाई हम दिन में लाखों बातें करते हैं, बकबक करते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, इतनी बातें करते हैं। कभी अल्लाह का शुक्र है कभी जबान में कभी दर्द हुआ है क्या? हाँ? कभी किसी ने कहा कि आज मेरी जबान में बहुत दर्द हो रहा है यार, इतनी बातें कर रहा था मैं। तो इसको आप इस्तेमाल कीजिए अल्लाह के जिक्र के लिए, सिखाने के लिए। ऑलराइट, तो हम इसमें कवायद सीखेंगे। तो इस कोर्स में ग्रामर भी है, मगर मुस्तलहात से दूर। मुस्तलहात यानी टर्मिनोलॉजी, मुब्तदा, खबर, मुदक्कर, मुअन्नस और दमायर, ऐसा डराने का नहीं है लोगों को, बिल्कुल सिंपल सिखाएंगे हम। तो TPI के साथ, जो कि आसान भी है और दिलचस्प भी है और इंटरैक्टिव है। अगर आप लाइव क्लास में होते ना तो बहुत मजा आता, लेकिन कोई बात नहीं, आप भी ऐसा समझिए कि आप क्लास में मौजूद हैं और अल्लाह ताला आपको देख रहा है। तो जो मैं कर रहा हूँ वो करें आप, जो मैं कह रहा हूँ वो भी करें, वरना अगर आप नहीं करेंगे तो मजा नहीं आएगा, सीखेंगे नहीं आप इतनी अच्छा। तो TPI का मतलब क्या है? टोटल फिजिकल इंटरैक्शन। फिजिकल यानी जो आपने अल्लाह ताला ने दिया है, जैसे कान है, आंख है, आवाज है, हाथ है, दिल है, तो ये टोटल फिजिकल इंटरैक्शन। टोटल मतलब हर चीज, ओके। इंटरैक्शन मतलब इसको इस्तेमाल कीजिए, आप उसके साथ तामुल कीजिए। तो अगर उर्दू के अल्फाज बोलूंगा तो बड़ा भयानक होगा, वो कामिल जिस्मानी तामुल, तो जरा बहुत हेवी है। एनीवे, तो TPI याद रखिए आप, यानी आप कान को इस्तेमाल करेंगे, आंख को, दिमाग को, आवाज को, हाथ को, दिल को और साथियों को मिलकर करना। यानी यूं उसको ये आसानी से याद रखना है तो हम बोलेंगे सुनिए, देखिए, सोचिए। पहले 3 को याद रख लेते हैं। सुनिए, अब जो है ना इस TPI से सीखना है, यानी अब आपको बेसिकली हाथ का इस्तेमाल करना है, इशारे से बताना है। तो अपने कान की तरफ ले जाइए, बोलिए सुनिए, देखिए, सोचिए। फिर से सुनिए, देखिए, सोचिए। और एक बार सुनिए, देखिए,
सोचिए। और उसके बाद 3 और, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। यानी अगर साथी हो आपके तो बहुत अच्छा होगा, एज ए फैमिली आप बैठे हो तो बहुत मजा आएगा आपको। तो बोलिए या कहिए, जैसा भी आपको कंफर्टेबल है, या कहिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। फिर से, कहिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। माशाअल्लाह। तो ये है टीपीआई, और इसका बड़ा फायदा होगा। हम कहते हैं अल्लिमो, यानी सिखाइए उसको। अल्लिमो का मतलब है सिखाइए, सिखाइए अपने साथी को, लेकिन इस वक्त नहीं, बाद में। अगर क्लास होती तो मैं आपको इसी वक्त सिखाने के लिए कहता अपने साथी को। तो टीपीआई का इस्तेमाल कीजिए, कोई मजाक नहीं है। बाज लोग अरे क्या हाथ हिलाना भाई, बस इतना ही है। हुआ, हम, अतना, अन, अंता, अना, अंतुम, नहनु, ऐसा नहीं। हाथ हिलाना नहीं, बल्कि एक मजाक नहीं है, बल्कि एक पूरा निजाम है। अभी से प्रैक्टिस कीजिए ताकि बाद में आसानी हो। 20,000 बार, तकरीबन 18,500 बार अल्फाज जो आते हैं इसी कोर्स के 20 लेसन वाले, वो अल्फाज जो है ना टीपीआई से सीख सकते हैं। और ये मत कहिए कि मैं बाद में सीख लूंगा। जब आप बैठ रहे हैं, टाइम लगा रहे हैं, तो शैतान को मत सुनिए कि बाद में सीखूंगा। मैं एक मिसाल देता हूँ, अक्सर लोग फिर भी शर्माते हैं। खाली इतना ही करना है आपको, हुआ, वो सब, आप में, आप सब और हम सब, इतना ही हाथ जो है ना हरकत देना है। पर जब मैं बैठता हूँ, 100-200 लोग बैठे हैं, तो बड़े शर्माते हैं बाज लोग। ऐसा ऐसा लगता है जैसे उनका हाथ 20-25 किलो का है कि वो हिला नहीं सकते। तो मैं कहता हूँ यार देखिए, जब आप मोबाइल पर बात करते हैं जोश में, तो कैसे बात करते हैं? मतलब किसी को डायरेक्शन समझाना हो तो कैसे कहते हैं, भाई जरा सीधा चलिए और बाद में राइट टर्न लीजिए। तो आप ये हाथ क्यों हरकत दे रहे हैं? इसको इसलिए हरकत दे रहे हैं कि आपका ब्रेन जो है ना, उसकी वायरिंग ऐसी ही है। ये ब्रेन ऐसे ही काम करता है, ये ब्रेन की लैंग्वेज है। तो हम अगर इस ब्रेन को ब्रेन की जबान से समझाएंगे, इस दिमाग को दिमाग की जबान से समझाएंगे, तो बहुत जल्दी सीखेंगे आप, और आप खुद इसके असरात देखेंगे। ऑल राइट, तो ये एक सादा मौसर तरीका है। अरबी जबान के कई सेगे हैं, लेकिन आपको बहुत मजा आएगा इसमें। ये इशारे आसानी के लिए हैं, इसमें सारे दिमाग का इस्तेमाल है, इसलिए शैतान को बीच में आने मत दीजिए। ठीक है, तो ये कोर्स के 20 लेसन्स में बस इतने से अल्फाज हैं जो आप टीपीआई से सीखेंगे, जो 18,500 बार आते हैं। दैट्स अमेजिंग। तो अब हम टीपीआई शुरू करते हैं। और फिल वक्त जो है ना, ये 6 अल्फाज सीखेंगे हम। पहले 2 लेते हैं। ये 6 अल्फाज 1295 बार आते हैं, और अगले 12 मिनट में, सिर्फ 12 मिनट में हम ये प्रैक्टिस करेंगे, और इंशाअल्लाह आपको ये 6 अल्फाज मानों के साथ याद हो जाएंगे। तो पूरे शौक से जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करना है। अगर आप कंजूसी करेंगे हाथ जो है ना हरकत देने में, तो फिर सीखना मुश्किल है। तो अल्लाह के वास्ते जो है ना, अल्लाह ताला को दिखाने के लिए आप शौक से सीखिए। अल्लाह ताला आपको और जहन खोलेगा। जो अल्लाह ताला की तरफ चल कर आता है, अल्लाह ताला उसकी तरफ दौड़ कर आता है। आप जो है ना कुरान, अल्लाह की खातिर कुरान समझने के लिए सीख रहे हैं, तो अल्लाह ताला आपके लिए रास्ते खोलेगा। तो अब आपको करना क्या है, सीधा हाथ, एक उंगली शहादत की, उसको सीधे जानिब इशारा कीजिए इस तरह से, और ये तस्वुर कीजिए कि आप जो है ना एक शख्स को इशारा कर रहे हैं जो सीधी जानिब बैठा है। ठीक है, और कहिए हुआ वो, हुआ वो, सीधा हाथ सीधी जानिब। हाँ? मैं लाइव कोर्स में होता तो मैं कहता हूँ कि अब आप कैमरा भी देख रहे हैं, तो मैं कैमरे में उल्टा बैठा हुआ हूँ, यानी आपके सामने बैठा हूँ, तो मेरा हाथ उधर जाएगा। तो मैं कहता हूँ भाई, आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि आपका सीधा हाथ जो है ना इस साइड है। बहरहाल जब आप मेरी तरफ फेस कर रहे हो, तो सीधा हाथ सीधी तरफ, राइट, लेफ्ट हैंड नहीं। तो हुआ वो, चलिए 5 बार दोहराना आपको। हुआ वो, हुआ वो, हुआ वो, हुआ वो, हुआ वो, हुआ वो। उसके बाद होम, 4 उंगलियां लीजिए, सीधा हाथ सीधी तरफ, और 4 उंगलियों की तरफ इशारा कीजिए, गोया वहां 4 लोग बैठे हुए हैं, वहां 4 लोग बैठे हुए हैं जिनकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ और कह रहा हूँ होम वो सब। चलिए 5 बार दोहराइए जोर से, इल्ला है कि किसी को डिस्टर्बेंस हो रहा। होम वो सब, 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 होम वो सब।
अब देखिए TPI का फायदा, अब हम तर्जुमा नहीं करेंगे, उर्दू की जरूरत नहीं, अब हम अरब हो गए गोया। अब आपको मालूम है कि मैं उसका मतलब वो है और इसका मतलब वो सब है, तो अब मैं उर्दू तर्जुमा नहीं करूंगा, मैं कहूंगा बस हुआ हम, ये जोड़ी। अब आप इसको 5 बार दोहराइए, सिर्फ जोड़ी को समझते हुए कि आप क्या कह रहे हैं। चलिए बिस्मिल्लाह। हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम। माशाअल्लाह, आई होप तो आपने इसको याद कर लिया होगा। तो अब हम बोलचाल करते हैं। मन का मतलब है कौन? वो खबर का पहला सवाल है, मन रब्बू का, कौन है तेरा रब? मन का मतलब कौन? तो मन हुआ, देखिए अरबिक बहुत दिलचस्प जबान है। मन का मतलब कौन, हुआ का मतलब वो। अब है बोलने की जरूरत नहीं, वो कौन है नहीं, बस मन हुआ काफी है ना, बात कौन वो खत्म। मन हुआ, वो कौन है, कौन है वो। तो आप जवाब में क्या देंगे? हुआ यानी वो मुस्लिम, वो मुस्लिम है बोलने की भी जरूरत नहीं है अरबिक में। हुआ मुस्लिम, बस वो मुस्लिम, खत्म हो गई बात। इसी तरह मन कौन, हम वो सब, कौन वो सब, यानी वो सब कौन है, कौन है वो सब। जवाब क्या होगा? वो सब हम मुस्लिमोन, वो सब मुसलमान हैं, मुस्लिम की जमा मुस्लिमोन, ये तो आप जानते हैं। तो चलिए, मेरे बाद सवाल भी आपको दोहराना है ताकि आदत हो। तो कौन है वो, क्या बोलेंगे? मन हुआ। तो 3 बार दोहराइए, मन हुआ, मन हुआ, कौन है वो, मन हुआ, कौन है वो, मन हुआ, कौन है वो। जवाब दीजिए अब उसका। मन हुआ, तो आप जवाब दीजिए अरबिक में, हुआ मुस्लिम। मन हुआ, हुआ मुस्लिम। आप ऐसा इशारा करके बताएंगे, हुआ मुस्लिम। सवाल मैं पूछूंगा तो आपको दोहराने की जरूरत नहीं है, बस सुनिए आप। मगर मैं इशारे से सवाल करूंगा, मन हुआ, आप क्या बोलेंगे? हुआ मुस्लिम। इसी तरह मन होम, कौन है वो सब, मन होम, कौन है वो सब, तो आप क्या कहेंगे? होम मुस्लिमोन, वो सब मुस्लिम है। चलिए जवाब दीजिए, मन होम हम मुस्लिमून, मन होम हम मुस्लिमून, मन होम हम मुस्लिमून। चलिए अब तो समझ में आ गया ना, हुआ का मतलब वो, हम का मतलब वो सब। ऑलराइट, तो अब बताइए मुझे कि हम का मतलब क्या है। वो एक है, वो सब है, आप सब है, हम सब है, एक भी गलती नहीं आना इंशाल्लाह। थ्री, टू, वन। माशाल्लाह, अक्सरियत ने कहा वो सब। देखिए हुआ का मतलब वो एक है, हुआ का मतलब वो एक है, हम का मतलब वो सब। ठीक है, हम का मतलब वो सब। ठीक है, तर्जुमा कीजिए, हुआ मुस्लिम। अब तो गलती नहीं होना, हाँ इंशाल्लाह। आप सब मुसलमान हैं या हम सब मुसलमान हैं, वो सब मुसलमान हैं या वो मुसलमान है, यानी अकेला। बताइए आप कौन सा जवाब सही है। अरे नहीं सॉरी, मल्टीपल चॉइस नहीं, एक सिंगल चॉइस। मैं अभी इसको सिंगल चॉइस लेता हूं ताकि आप बस एक टच करें तो जवाब आ जाएगा। थ्री, टू, वन। माशाल्लाह, आप लोग बेहतर हो रहे हैं। अब वो मुसलमान है। ओके, आपने हुआ हम सीख लिया। अब जो है ना, दो अहम लफ्ज सीखेंगे हम जो आप और मैं से ताल्लुक रखते हैं। देखिए सारी अरबी बोलचाल आप और मैं पे, कोई भी बोलचाल, उर्दू बोलचाल हो, बोलचाल आप और मैं। भाई आप कहाँ गए थे, किधर थे आप, आपसे मुलाकात नहीं हुई, मैं गया था, मैं मिला था, मैंने ऐसा किया, आपने क्या किया। तो बस आप और मैं चलता है ना। तो बस अंता का मतलब है आप। ओके, आप मेरी तरफ इशारा करेंगे इस तरह से और मैं आपकी तरफ। राइट, बताइए 5 बार दोहराइए, अंता आप, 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 अंता आप। अपनी तरफ जो है ना 5 बार कहिए, अना मैं, अना मैं, अना मैं, अना मैं। वहां पर अलिफ मद आ है लेकिन अना नहीं बोलेंगे। कुरान में बीच में जब भी आता है तो उसकी अलिफ नहीं खींचना। क्यों नहीं खींचना, पता नहीं क्या वजह है,
लेकिन एक दिलचस्प वजह ये हो सकती है कि इंसान बड़ा शौकीन है, यानी याद रखने के लिए कह रहा हूँ कि वो हमेशा मैं अना, तो उसको वहीं काट देना है, अना। ओके, अना मैं, तो 5 बार दोहराइए, अना मैं, अना मैं, अना मैं, अना मैं, अना मैं, अना मैं। अपने आप को चुभाइए, जरा याद रहेगा, अना मैं। तो अब तर्जुमे की जरूरत नहीं है, 5 बार अब आप अंता अना, आप और मैं, अंता अना, अंता अना, आप मैं, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, और 5 बार, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना। ये रिपीटिशन बहुत जरूरी है ब्रेन को मानूस करने के लिए। ठीक है, तो ये हो गया ना। तो अब बताइए मुझे, अच्छा डायलॉग, मन अंता, मन का मतलब कौन है, आप कौन है, आप कौन, आप मन अंता, तो आप क्या बोलेंगे, अना मुस्लिम, मैं मुस्लिम हूं, मैं मुस्लिम, खत्म, हो की बोलने की जरूरत नहीं है। तो मन अंता, कौन है आप, अना मुस्लिम। सवाल भी दोहराइए मेरे बाद, मन अंता, मुझसे पूछिए मन, और जवाब दीजिए अना मुस्लिम। अच्छा आप सिर्फ जवाब दीजिए, आप मन अंता, अना मुस्लिम, मन अंता, अना मुस्लिम, मन अंता, अना मुस्लिम। तो अब अना का मतलब बताइए, वो एक है, वो सब है, आप सब है, या मैं है। जल्दी से, एक भी गलती नहीं होना इंशाअल्लाह। अगर आपको आता भी है तो आप ये ट्रिक सीखिए सिखाने की, ठीक है। 3, 2, 1। माशाअल्लाह, मेजॉरिटी सेड इट, मैं बिल्कुल सही है। तो अब जवाब दीजिए, मन अंता, तो क्या जवाब देंगे आप, अना मुस्लिम, नहनु मुस्लिम, अंता मुस्लिम, नहनु मुस्लिमून, कौन सा जवाब सही है। ओके 3, hurry up please, 2, 1। ओके माशाल्लाह, अना मुस्लिम, मैं मुस्लिम हूँ। तो हमने सीख लिया हुआ, हम, मेरे बात दोहराइए, हुआ, हम, अंता, अना। अब प्लूरल लेते हैं हम, आप सब और हम सब। अंतुम का मतलब है तुम, उर्दू का तुम आप रख सकते हैं इसको। अंतुम का मतलब तुम, यानी आप सब, हाँ? अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। ठीक है, जरा दोहराइए मेरे बात 5 बार, अंतुम आप सब, अंतुम आप सब, अंतुम आप सब। ये अंतुम तुम, अगर आपको तुम अच्छा जचता है तो उसको यूज कीजिए, अंतुम तुम, अंतुम तुम सब, अंतुम तुम सब, अंतुम तुम सब, अंतुम तुम सब, या अंतुम आप सब, नहनु हम सब। ओके, चलिए 5 बार, नहनु हम सब, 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 नहनु हम सब। अब सिर्फ इशारे के साथ जो है ना, 4 उंगलियों के, आप 5 बार रिपीट करेंगे, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु। माशाअल्लाह। अब हम लेते हैं आपसे जवाब के, अंतुम का मतलब क्या है, वो एक, वो सब, आप सब, या हम। एक भी गलती नहीं होना इंशाअल्लाह, जल्दी से। थ्री, टू, वन। अंतुम का मतलब क्या है, मेजॉरिटी ने सही कहा है, आप सब, अंतुम तुम, ऐसा याद रख लीजिए अब, अंतुम तुम, अंतुम तुम, हाँ। तो ये इजी है लिंक। अच्छा, ये 6 अल्फाज कुरान में कितनी बार आए हैं याद है आपको, 600 मरतबा, 1000 मरतबा, 800 मरतबा, 1300 मरतबा, मैंने कहा था ये शुरू में, इशारा दिया था। 3, 2, 1। ये आए हैं 1300 मरतबा। तो सुभान अल्लाह,
ہم نے سیکھا من ہوا. تو ذرا آپ عربی میں بات چیت کریے, جواب دیجیے مجھے. من ہوا ہوا مسلم. پھر سے جواب دیجیے. من ہوا ہوا مسلم. من ہم مسلمون. جواب دیجیے. من ہم مسلمون. من انتا, آپ کون ہیں؟ کیا بولیں گے؟ من انتا انا مسلم. من انتم نحن مسلمون. ٹھیک ہے. من انتم کا کیا جواب ہوگا؟ انا مسلم, نحن مسلم, انت مسلم, نحن مسلمون. کون سا جواب صحیح ہے؟ جلدی سے بتائیے. Three, 2, 1. ماشاءاللہ, میجورٹی got it right. نحن مسلم. دیکھیے عربک کا ایک اور دلچسپ بات ہم آپ کو بتائیں کہ ہم کیا کرتے ہیں انگریزی میں شارٹ فارمز جب ایس ایم ایس کرتے ہیں تو اینڈ کو ایمپرسینڈ لکھتے ہیں, آر یو کمنگ, آر یو لیٹر آر وغیرہ. لیکن عربی بہت دلچسپ ہے, اس کے لیٹرز میں ہی جو ہے نا ماشاءاللہ شارٹ فارمز ہیں. جیسے وا کا مطلب اور, فا کا مطلب پس, آ کا مطلب کیا. اور یہ زبر زیر بھی ہم غیر عربوں کے لیے ہیں, ورنہ عرب جیسے اردو ہم لکھتے ہیں نا, اردو میں دلچسپ میں دال پہ زیر تھوڑی ہے. ویسے ہمارا ایک جو ہے نا غیر مسلم دوست ماشاءاللہ وہ مسلمان ہوئے, ایک یورپین تھے, تو انہوں نے کہا کہ یار یہ اردو جو ہے نا پڑھنے کے لیے پہلے ایک بار پڑھانا ضروری ہے. اب یہ دلچسپ ہے نا, دلچسپ ہے نا, دلچسپ ہے, کیا ہے تو اردو والا ہی بولے گا کہ دلچسپ ہے. اینی وے, تو اسی طرح عربی میں بھی زبر زیر نہیں لگائے جاتے. تو اچھا یہاں پر جو ہے نا یوں کہنا چاہ رہے ہیں ہم کہ اس میں بار بار آنے والے لفظ بالکل ایک حرف میں آ جاتے ہیں, بلکہ دونوں حرف میں جگہ بھی نہیں ہوتی. جیسے باللہ, عام کتابوں میں زبر زیر بھی نہیں, جگہ کی بچت, مختصر, پڑھنے میں آسانی, لکھنے میں آسانی. تو وہ ہوا آپ نے سیکھا ہوا ہوں, رائٹ. تو اب نیکسٹ ٹائم آپ اگر یہ دیکھیں وہ ہوا, تو آپ یہ مت کہیے کہ یار یہ تو نیا لفظ لگ رہا ہے, میں تو یہ سیکھا نہیں تھا. نہیں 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 جناب, وہ ہوا جو ہے نا, بس یہ وہ ہوا جو ہے وا اور ہوا ہے. وا کا مطلب اور ہے, وا کا مطلب اور ہے. اور اسی طرح وہم جو ہے نا یہ نیا لفظ نہیں ہے, وا کا مطلب اور, ہم مطلب وہ سب. تو اب کسی کے سامنے بھی آ سکتا ہے وا, انتا انا انتم نحن. اسی طرح فا ہے, فہوا, تو فا کا مطلب پس ہے, اوکے پس, اس لیے. فہم کا مطلب کیا ہے؟ پس وہ سب. تو اس سے بھی گھبرائیے مت. اب فہوا, فہم, فا سب کے سامنے لگا دیجئے, بس اب ختم, سب کا ترجمہ پس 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 ہوگا. تو یہ ہو گئی بات. آج کی کلاس جو ہے نا ایسے ہی ہم پڑھائیں گے. آپ بتائیے کہ کیا یہ کورس مشکل ہے؟ بالکل نہیں. ہوا ہم, انتا انا انتم نحن, آپ بھی ہم میں سے آپ ہر ایک پڑھا سکتا ہے, بلکہ پڑھائیے آپ. 6 الفاظ 1300 بار قرآن میں آتے ہیں تقریباً. ایک نقطۂ تعلیم لیتے ہیں اور ہم اس کو ختم کریں گے 1-2 منٹ میں, کہ قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو دماغ لگانا پڑے گا, اور آپ کے پاس نہایت طاقتور دماغ موجود ہے. اس لیے کہ شیطان کہے گا یار ابھی پہلے پورا دماغ بھرا ہوا ہے, جگہ نہیں ہے. تو ہم کہیں گے بھائی صاحب آپ کے پاس دماغ میں 10,000 کروڑ خلیے ہیں. 10,000 کروڑ, That's too much. اور اس سے بھی زیادہ عجیب بات یہ کہ ہر خلیے کی ایک درخت کی طرح 20,000 تک شاخیں ہیں, ہر خلیے کی. اور اس سے بھی زیادہ عجیب بات یہ ہے کہ ہر شاخ دوسرے خلیے کی شاخ سے 1 سیکنڈ میں 500 بار ملتی اور بچھڑتی ہے. I don't know how to say it. یعنی آپ یقین کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کتنا پاورفل برین بنایا ہے. آپ کے پاس بہت زیادہ گنجائش و قوت ہے. آپ نے ہارڈلی 5% بھی اس کی دماغ کی کیپیسٹی یوز نہیں کی ہوگی. تو شیطان کو بالکل مت سنیے, کبھی مت کہیے کہ میں سیکھ نہیں سکتا. اگر آپ کو کوئی شخص یہ کہے کہ یار یہ بیوقوف انسان ہے یا آپ بیوقوف ہیں, تو آپ کو کیسا غصہ آئے گا. اب میں کیا بدتمیز, میرے کو بیوقوف کہتا ہے تو. تو شیطان کی کیوں مانتے ہیں ہم؟ شیطان کہتا ہے کہ آپ بیوقوف ہیں, آپ قرآن نہیں سیکھ سکتے, آپ جاہل ہیں, آپ کن ذہن ہیں, آپ بیکورڈ ہیں, آپ ایڈیٹ ہیں, استغفر اللہ, آپ قرآن نہیں سیکھ سکتے. آپ بولیں اعوذ باللہ میں بالکل انشاءاللہ قرآن سیکھ سکتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ مجھے ضرور سکھائے گا. الرحمن علم القرآن. اسی پر ہم ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. کل اسی وقت آپ سے ملاقات ہوگی, اسی وقت پر, 1 گھنٹہ پہلے, جو بھی آپ جہاں سے بھی جوائن کر رہے ہوں.
اور اس شیٹ کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لیا ہوگا. اب میں آپ کو 5 منٹ سوالات کے لیے جو ہے آپشن دیتا ہوں. چیٹ میں لکھیے آپ کے سوالات, ہم چیٹ میں آپ کو سوالات سمجھائیں گے, جواب دیں گے. اگر آپ اردو نہیں سمجھ سکتے ہیں تو انگلش کا جو ہے نا کورس کریے. آپ ہماری ویب سائٹ انڈرسٹینڈ قرآن پر جائیے, وہاں پر آپ کو انگلش کورسز بھی ملیں گے. تو کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیں آپ. لنک ڈاؤن لوڈ نہیں ہوا ہے تو آپ ایسے کریں, کسی کا ہوا ہے کوئی, somebody says yes please, تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ لنک کام کر رہی ہے. یس ماشاء اللہ, بہت سے لوگوں کا ہوا ہے. ریکارڈنگ ہے, جی ہاں ہے. اور ہمارے ڈاکٹر معاذ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ سر میں بس یہ بات کہوں گا کہ آپ میں سے اگر کوئی سوال سر اس 5 منٹ میں کوئی کرنا چاہے تو وہ ہینڈ ریز بھی کر سکتا ہے, تو ہم اس کو انمیوٹ کر دیں گے. ہم میوٹ کریں گے, آپ بات کر سکتے ہیں. اچھا, پس کا مطلب کیا ہے؟ پس کا مطلب سو, دیر فور, دین. اوکے, اس لیے اس مختلف معنی آتے ہیں. پس یعنی 10, انگلش کا THUS 10 ہے نا, ویسے. ٹھیک ہے, میں جو ہے نا چانس دے رہا ہوں انمیوٹ کا. 2 لوگوں نے ہاتھ اٹھایا ہے. بلال خان پلیز آپ, سوری آپ کا میں نے, سوری میں ایسا کرتا ہوں, یو کین انمیوٹ یور سیلف. بلال صاحب آپ انمیوٹ کریں, بات کریں. اچھا, آپ نہیں, آواز نہیں آ رہی ہے تو ربی آپ کر سکتے ہو انمیوٹ, آپ کر لو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام سر, ماشاءاللہ کافی اچھا آپ نے پڑھایا ہے, اور یہ نئی ٹیکنیک جو TPI ہے اس سے کافی انٹرسٹنگ ہو گیا ہے, پہلی دفعہ میں نے سنا ہے. ماشاءاللہ کافی اچھا ہے. الحمدللہ. آل رائٹ, ثاقب اقبال صاحب. روٹی خالی منگائی ساتھ میں. اچھا, السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں, خیریت سے ہیں؟ سر میں آپ کا ایک ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں پچھلے 4 سال سے. آپ کے کورس کو پاکستان بھر میں پھیلا رہے ہیں کریکٹر ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے. تو بڑی خوشی ہوئی آج آپ سے ڈاکٹر معاذ اسلم صاحب کے ذریعے سے ہمیں آپ کو دیکھنے کا اور آپ کو سننے کا موقع ملا. تو انشاءاللہ تعالی ہم آج حاضری ہماری کوئی 150 کے قریب رہی ہے, تو انشاءاللہ کل اس کو ہم مزید انکریز کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. آپ یہ بھی اگر آپ کائنڈلی یہ بھی سر کو بتا سکیں کہ اس وقت کتنے سکولز میں پاکستان میں امپلیمنٹڈ ہے سر کا کورس الحمدللہ تقریباً؟ جی, اس وقت تک الحمدللہ 47 لاکھ اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ ہمارا کورس پڑھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. جو آپ نے جو 2012 میں جس کا آغاز کیا تھا, اور آج 8 سال کے بعد الحمدللہ 47 لاکھ اسٹوڈنٹ ہمارا یہ کورس پڑھ رہے ہیں, جس میں 25,000 KPK کے اسٹوڈنٹس ہیں, اور 25,000 اسکول اور 10,000 اسکول جو ہیں وہ AJ کے آزاد جموں کشمیر گورنمنٹ کے ہیں, اور 6,000 اسکول جو ہیں یہ پرائیویٹ ہیں جو پورے پاکستان میں مختلف ناموں سے چل رہے ہیں الحمدللہ. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. جی سسٹر عائشہ, اگر آپ نے بات کرنی ہے تو آپ کر لیں. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں یہ صرف یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ یہ جو جیسے آؤزو کا ورڈ ہے, اس میں آپ نے ترجمے میں بتایا میں پناہ مانگتا ہوں, تو ہم میل فیمیل کی ڈسٹنکشن کیسے کریں گے اس میں؟ جہاں تک فرسٹ پرسن کا تعلق ہے, عربک میں میل فیمیل کے لیے سیم ہے. لڑکی بھی اعوذ کہے گی اور لڑکا بھی اعوذ کہے گا, جسٹ لائک ان انگلش آئی سیک ریفیوج. ایز فار ایز فرسٹ پرسن, جہاں تک فرسٹ پرسن کا تعلق ہے تو دونوں کے لیے وہی لفظ ہے. انا کا مطلب بھی میں ہے, نحنو کا مطلب ہم سب, چاہے عورتیں ہوں یا مرد ہوں. ٹھیک ہے, آلرائٹ. اس میں سے کچھ چیٹ میں کچھ اور سوالات ہیں, میں اس کا جواب دیتا ہوں اور دین وی اسٹاپ. یہاں پر ہے آپ کی یوٹیوب کے پورے 20 لیسنس ہیں. جی ہاں, یوٹیوب میں پورے ہیں, youtube.com/users/understand Quran. اور فری قرآن ایجوکیشن میں 3 منٹ سیریز ہے کارٹون کے ملٹیپل لینگویجز میں. ماشاءاللہ ہمارے ڈاکٹر معاذ بتا سکتے ہیں. آپ اپنے دوستوں میں جو ذرا اپنے متوجہ نہ ہو تو بولے میں 3 منٹ پڑھیں. تو یہ آج کا جو لیسن تھا نا, ہم نے 1 گھنٹے میں پڑھا, یہ اس کو ہم تقریباً 6 لیسنس میں پڑھاتے ہیں 3-3 منٹ کے. ٹھیک ہے,
अच्छा, दूसरा सवाल है फा वा मा। फा का मतलब है पस, सो, ओके। वा का मतलब है एंड, और, बहुत सिंपल है। मा जो है ना, मा उसको आगे देखेंगे हम, आएगा वो। कुरान पढ़ना और स्पीड कैसे बेहतर करें, एक दूसरा टॉपिक है, इंशाअल्लाह कभी हम वो पूरा शॉर्ट कोर्स लॉन्च करेंगे फ्लुएंसी के नाम से। एक 5-6 घंटे का शॉर्ट कोर्स होगा। हमारे डॉक्टर असलम साहब से भी हम कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, फ्लुएंसी पे बहुत अच्छा कोर्स आएगा इंशाअल्लाह। सर सर इसमें अपना मैं इंट्रोडक्शन करवाइए। एक और, जी सर, मैं इसमें एक और चीज़ पार्टिसिपेंट्स के लिए ऐड करना चाहूँगा कि हम डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब के साथ मिलके दुनिया के हर इंसान तक इनके पैगाम, इनके मैसेजेस, इनके कोर्सेज को एनिमेशंस में पहुंचाने पे काम कर रहे हैं। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 20 से भी ज्यादा कोर्सेज पे हम काम कर रहे हैं, और उनमें से हर कोर्स जो डॉक्टर अब्दुल अजीज साहब ने डेवलप किया वो एक मास्टरपीस है। यानी एक 85% वर्ड्स ऑफ द कुरान कोर्स है, इसमें सिर्फ 600 अल्फाज कुरान के 85% बना देते हैं। इसी तरह एक इंट्रोड्यूसिंग द कुरान टू नॉन मुस्लिम्स है, इसी तरह एक इंट्रोड्यूसिंग द कुरान टू किड्स है। अगर हम सिर्फ इसी काम को इंटरनेट के इस दौर में हर इंसान तक पहुंचा दें तो यकीन करिए कि हर इंसान को कुरान के साथ डायरेक्ट जोड़ा जा सकता है, और इस कुव्वत को और इस पोटेंशियल को अनलीश किया जा सकता है इंशाल्लाह। सर प्लीज। जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, एक सवाल है, खलिया का क्या मतलब है? खलिया इज सेल, ब्रेन सेल, किसी ने जवाब दिया, जज़ाकल्लाह खैर। आपके लेसन रिकॉर्डिंग मिल सकती है तो डॉक्टर माज इसकी रिकॉर्डिंग कहीं अवेलेबल करेंगे हम? सर बिल्कुल, हम इसकी रिकॉर्डिंग्स शेयर कर देंगे सर सारों के साथ इंशाल्लाह। ठीक है, तो बस यही सवालात हैं। प्लीज आप जो है ना जितना हो सके, कल हो सके तो तैयार करके आइए, वो गूगल क्विज करिए, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। बस मेरी एक ही गुजारिश है, प्रैक्टिस ज्यादा टाइम नहीं चाहिए आपसे, रोजाना बस एक नमाज से पहले बाद में हो सके तो इसका जो है ना 1-2 मिनट रिवाइज कीजिए बस। हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। और ये अगर मुश्किल लग रहा है तो आज खास 4-5 मिनट जो है ना आते जाते चलते फिरते जो है ना या दूसरे काम करते, हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, रिपीट करेंगे आप तो पहला जो है ना, ये पहली सीढ़ी आसान होगी तो सब आसान हो जाएंगे आपको। बस हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। इसी तरह अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ बिल्लाहि, अल्लाह की, मिनश शैतान, शैतान से, अर्रजीम जो मरदूद है। एक दूसरे से सुनिए, सुनाइए, बस इन्हें बार बार 1-2 मिनट की प्रैक्टिस करेंगे आप, इंशाअल्लाह बहुत आसान हो जाएगा। फजज़ाकुमुल्लाह खैर, इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।